टेलीफोन लाइन में हमारे साथ मौजूद है फैसल एदी, चेयरमैन एदी ट्रस्ट। ज़ाहिर है किसी तारुफ के मोहताज नहीं है। फैसल भाई, आप जरा हमें बता दें इन नटशल मुख्तसरन कि इस वक्त क्या सैलाब ज़लज़ला से क्या सूरत हाल है, चूंकि ज़ाहिर है आपका तो इतना बड़ा नेटवर्क है, क्या सूरत हाल क्या है, जरा कुछ अल्फाज में बताएं, हमें एक्सप्लेन करें। हाँ वसीम बदामी साहब, जो है वो सूरत हाल अच्छी नहीं है। हम इतनी मेहनत करने के बावजूद भी 10% लोगों की, मैं इंक्लूडिंग गवर्नमेंट की बात कर रहा हूँ, ईडी की बात कर रहा हूँ, दूसरी जितनी भी एनजीओ काम कर रही हैं, हम 10% लोगों तक की मदद नहीं कर सके हैं और बहुत बुरी सूरत हाल है। हर चीज की शॉर्टेज हो गई है उन इलाकों में। सब्जियों की, खाने पीने की चीजों की कीमतें 3-3, 4-4, 5-5 गुना बढ़ गई हैं और है ही नहीं, अवेलेबल ही नहीं है कहीं पे। नहीं, आपने क्या कहा, ये क्या मैंने ठीक सुना? आप कह रहे हैं कि गवर्नमेंट प्लस एडी प्लस ऑल दी ऑर्गेनाइजेशन ये मिला के 10%, यानी अगर सैलाब, आप ये कह रहे हैं कि अगर कह रहे हैं कि 100 लोग अगर मुतासिर हुए सैलाब से तो इस वक्त 10 लोगों की मदद की जा सकी है, यही कहा आपने? मैं बिल्कुल सही कह रहा हूँ और बिल्कुल होश में कह रहा हूँ कि हमने 10% लोगों की भी, ये भी बहुत मोहतात अंदाजे के साथ, इससे भी कम लोगों की मदद हुई है और हम नहीं पहुंच पा रहे हैं इन इलाकों के अंदर। तहसीलों में यूनियन काउंसिल लेवल तक तबाही आई हुई है और हर जगह पानी है। अभी तक लोग फंसे हुए हैं और हम इनको नहीं निकाल पा रहे हैं। अच्छा, इस वक्त फैसल साहब, मैं अगर आपसे पूछूं, जाहिर है कदम कदम पे चैलेंजेस हैं, ये मुतासिरीन को सबसे बड़ा चैलेंज क्या है इस वक्त? मुतासरीन जो है वो खुले आसमान तले बैठे हुए हैं, इनके कच्चे घर टूट चुके हैं, पानी के अंदर हैं, इनकी आमदनी के सारे जराए खत्म हो चुके हैं। इनकी जो खुराक होती है ये जखीरा करते हैं देही इलाकों में। फार्मर्स जो होते हैं उनको इनकी मेहनत की अवज़ जो है वो मिलता है, अजनास मिलता है, उनका अजनास डूब के खत्म हो चुका और हम कहत की सूरत हाल में दाखिल हो रहे हैं। इसको काउंटर करने के लिए नेशनल लेवल पे हंगामी बुनियादों पे कुछ करने की जरूरत है, वरना यहाँ पे बहुत बड़ा नुकसान होगा, बहुत बड़ी हलाकतें होंगी। यानी कि अगला जो क्राइसिस हमारे सामने खड़ा है वो, अल्लाह ना करे मेरे मुंह में खाक, अगर तय अरेंजमेंट हो सके तो लोगों का भूख की वजह से लोगों की जिंदगी मुतासिर होने या मर जाना, ये एक अगला चैलेंज सामने ये खड़ा है कि भाई कुछ खाएगा तो जिंदा रहेगा ना। नहीं है, हमारी गंदुम, लाखों टन गंदुम हमारी डूब चुकी है जो गवर्नमेंट के पास जखीरा होती है और इस वक्त दुनिया भर में गंदुम का क्राइसिस मौजूद है और हमारे पास जो थोड़ी बहुत बची कुची गंदुम थी वो डूब चुकी है इन सारे सदर्न रीजन में पाकिस्तान के। हमें जो है वो बड़े स्टेप्स लेने होंगे, ना तो हम बहुत बड़ा कहत का सामना कर रहे हैं। और ये क्लाइमेट चेंजेस है, हमारा कसूर नहीं है, हमारा कसूर इतना है कि हमने कुछ मिसमैनेजमेंट किए हैं, लेकिन उसका भी इतना प्रोपोर्शन नहीं है। कसूर जो है वो वेस्टर्न कंट्रीज और डेवलप कंट्रीज का है जिन्होंने कार्बन एमिशन किए हैं। हमने तो 1% से भी लेस कार्बन एमिशन किए हैं, इसमें हमारा कतन कोई कसूर नहीं है। और फैसल साहब, ये आपने जो अभी सारी सूरत हाल बताई है, लोग ज़ाहिर देख रहे हैं, तो आप बता दें कि आप लोगों से क्या कहेंगे, किस सूरत में इमदाद करें, यानी कि सबसे ज्यादा जरूरत आपको किस चीज की है? पैसे दें, बर्तन दें, कपड़े दें, खाना दें, या इनमें से जो चीज दे सकते हैं दें, हर चीज ही काम की है, ताकि जरा लोग पता चले कि वो क्या करें। हमें राशन की जरूरत है, हमें जो है वो इमदाद की किसी किस्म की भी इमदाद दें, इसमें राशन दें और खुश्क राशन दें। हमें जो है वो इन चीजों की बहुत ज्यादा जरूरत है, हम इन इलाकों में पहुंचाएंगे। ठीक है। और फैसल साहब, ये यानी क्या कुछ ऐसे इलाके हैं जहां तक अभी तक रसाई नहीं हो सकी है, या रसाई हर इलाके में हो गई है, अब इमदाद नहीं हो पा रही है, या कुछ इलाकों में अभी तक पहुंच ही नहीं पाई है कोई मशीनरी? रसाई नहीं हुई है, मैं आपको कह रहा हूँ। हम तहसील लेवल से नीचे नहीं जा सक रहे हैं, तहसीलों तक भी बहुत मुश्किल हो रहा है कुछ, और यूनियन काउंसिल लेवल तक हमारी सारी यूनियन काउंसिलें डूबी हुई है, बहुत सारी तहसीलों की, वहां तक नहीं पहुंच पा रहे हैं। और नकल मकानी बहुत बड़े पैमाने पे डेली बुनियादों पे हो रही है। जो लोग पानी कम होने की वजह से निकल पा रहे हैं वो सब शहरों का रुख कर रहे हैं। उनके पास कोई भी जरिया नहीं है अपने मवेशियों को जो जिंदा बचे हैं उनको डाल के ट्रैक्टर ट्रॉलियों पे, ऊंट गाड़ियों पे, गधा गाड़ियों पे ये निकल रहे हैं और बड़े पैमाने पे हैं। और ये मैं आपको फिर से कहता हूं कि लेस देन 10% लोगों तक हम मदद पहुंचा सके हैं, इंक्लूडिंग गवर्नमेंट। और गवर्नमेंट ने एक बहुत अच्छी चीज की है, 25,000 रुपए मुतासिर में तकसीम करना शुरू कर दिए हैं। ये बहुत मामूली रकम है लेकिन शुरू कर दिए हैं, इनको ये रकम बढ़ानी होगी।
تھینک یو فیصل بھائی، بہت شکریہ، آپ سے ہم رابطے میں رہیں گے انشاءاللہ. آپ ہیں، سیلانی ویلفیئر ٹرسٹ ہیں، JDC ہے، سارے ادارے الخدمت ہیں، جو لوگ سب کام کر رہے ہیں ظاہر ہے سب کے بھی، تو آپ سب لوگوں کا بہت شکریہ کہ اپنے طور پہ آپ لوگ بھی کام کر رہے ہیں. اور ناظرین آئی ایم شیور کہ اپنے طور پہ جو ہے وہ جس سے جو ہو سکے گا وہ ضرور کریں گے انشاءاللہ. بلوچستان بطور مجموعی، کوئٹہ کیا صورتحال ہے؟ ہم نے مصطفیٰ کریم سے پوچھا کہ وہ ہمیں ذرا آگاہ کریں. جی مصطفیٰ. مانسون کی بارشوں نے ملک کے دیگر صوبوں کی طرح بلوچستان میں بھی بری طرح تباہی پھیلا دی ہے. اس وقت میں جہاں موجود ہوں یہ نواں کلی جو شہر کا نوائی علاقہ ہے، اور یہاں پر نصر آباد کے قریب ہم موجود ہیں. اس وقت ہم دکھانا چاہیں گے ناظرین کو یہ نواں کلی کا بائی پاس روڈ ہے، جو اس وقت ہم دیکھ سکتے ہیں کہ بائی پاس کا ایک حصہ بالکل منہدم ہو چکا ہے، جبکہ اس میں آنے والے بجلی کے جو پول ہیں وہ اس وقت گرے ہوئے پڑے ہیں. بجلی کی جو تاریں ہیں وہ بکھری ہوئی پڑی ہیں. ساتھ ہی ساتھ گیس کی جو پائپ لائن جاری ہے یہ بھی بالکل کٹ آف ہو گئی ہے، جس کی وجہ سے ایک وسیع علاقے کو گیس کی فراہمی معطل ہے. اوورآل اگر ہم بلوچستان میں ہونے والی تباہی کا ذکر کریں تو اس میں سب سے پہلے جانی نقصان کا ذکر کرنا ضروری ہوگا. اس وقت سرکاری اعداد و شمار یہ کہتے ہیں کہ صوبے کے مختلف علاقوں میں موجودہ جو جتنے بھی اسپیل آئے مانسون کی بارشوں کی، اس کے نتیجے میں جو سیلابی ریلے آئے، ان کے نتیجے میں اب تک جو ہے سرکاری رپورٹ کے مطابق 245 افراد جو ہے وہ جانوں سے دو بیٹھے ہیں، جبکہ سینکڑوں کی تعداد میں اب جو شہری تھے وہ زخمی بھی ہوئے تھے. علاوہ ازیں اگر ہم دیکھیں تو 2 لاکھ سے زائد ایکڑ رقبہ زرعی اراضی جو ہے وہ اس سیلاب کی زد میں آ کر بالکل تباہ و برباد ہو کر رہ گیا ہے. اور اس وقت بھی جو نصیر آباد ڈویژن کی زرعی اراضی ہے ہزاروں ایکڑ، وہ اس وقت بھی پانی تلے ہے. کامل عارف ہمارے ساتھ ہیں خیرپور سے. اس سے پہلے کہ میں کامل کی طرف جاؤں، کامل خیرپور میں اگر میں غلطی نہیں کرا تو وہیں اسی علاقے میں ہے جہاں کے نمائندوں میں سے ایک جناب منظور وسان صاحب ہیں. اور یعنی میں کیا کہوں اس پہ، ایک تو یعنی آپ نے لڑکانہ کا احوال سنا. لڑکانہ کوئی ماڈل سٹی ہونا چاہیے، چونکہ یعنی پیپلز پارٹی کا منبع مرکز اور پیپلز پارٹی کی انٹرپٹڈ حکومت رہی ہے انٹیریئر سے. کیا حال ہے آپ نے دیکھا. یہاں کراچی میں لیاری کو ایک ماڈل علاقہ ہونا چاہیے، حال آپ نے دیکھا. انٹیریئر سندھ کو ماڈل پروونس ہونا چاہیے، لیکن یہ وہ سب تو نہیں ہے. لیکن آپ دیکھیے کہ کس لیول کا آپ کو جو ہے وہ میں کیا کہوں، کس لیول کی آپ میں ہمت ہونی چاہیے کہ جس کے بعد آپ وہ اسٹیٹمنٹ دے سکیں جب آپ کو پتا ہے کہ یہ پانی اس وقت موت ہے ان کے لیے، پانی اس وقت موت کی علامت ہے لوگوں کے لیے. منظور حسن صاحب نے کیا کہا تھا؟ آپ نے اٹلی کبھی گئے ہوں گے تو وینس کا پس منظر ہے نا، یہ منظر ہے جس طرح سے گاؤں بھی ہیں اور بنگلے گھر بھی ہیں اور پانی بھی ہے. اسی طرح کا میں نے پہلے گیا ہوا تھا وینس، تو مجھے یہی حال دیکھا تھا. اب یہ اسی علاقے کے اطراف سے جناب کامل عارف صاحب آپ بتائیے کہ کیا صورتحال ہے. جی وسیم، میں اس ٹائم پہ خیرپور میں موجود ہوں. خیرپور کی تمام تحصیلیں ہی جو ہیں اس ٹائم پہ بری طرح سے متاثر ہیں. ہم جہاں جہاں خیرپور میں گئے اور وہاں تباہی کے مناظر نظر آئے. کئی گاؤں ایسے ہیں جو صفحہ ہستی سے مٹ چکے ہیں. اس ٹائم پہ میں منظور وسان صاحب جو کہ پیپلز پارٹی کے رہنما ہیں، ان کے گھر کے باہر موجود ہوں. اور ان کے گھر کے باہر بھی ایک سمجھیں کہ جو ان کی انٹرنس ہے وہ دریا کا منظر پیش کر رہی ہے. لیکن شاید ان کا جو لیٹسٹ بیان ہے تو وینس کا منظر ان کے گھر کے باہر بھی ہے، لیکن ان کو شاید یہ وینس کا منظر جو ہے وینس کا منظر جو ہے پسند نہیں آیا. انہوں نے اپنے گھر کے باہر بند باندھ لیا ہے اور انہوں نے اپنے گھر میں پانی کو آنے سے روکا ہے. ہم نے خیرپور کا سفر شروع کیا اور ہم کوٹ ڈی جی تک گئے، اور کوٹ ڈی جی تک راستے میں جتنے بھی چھوٹے بڑے شہر آئے تمام کے تمام کسی نہ کسی طرح متاثر ہیں. کئی گھر ٹوٹ گئے، کئی بچ گئے. جو کچے گھر تھے وہ مکمل طور کے اوپر تباہ ہو گئے. راستوں میں جہاں جس کو جگہ ملی متاثرین کو انہوں نے اپنے کیمپ ڈال لیے. خاص طور کے اوپر یہاں پہ بیماریاں جو ہیں وہ بہت زیادہ پھیل رہی ہیں، کیونکہ لوگ اپنے گاؤں تک جاتے ضرور ہیں. وہاں سے کوئی ایک آدھ چیز جو سامان بچا ہوتا ہے اس کو اٹھاتے ہیں، پھر لے کے آتے ہیں، پھر ایک نئی جگہ پہ جانے کا بندوبست کرتے ہیں. تو یہ وہ صورتحال ہے خیرپور کی جو میں نے کہا آپ کو تھوڑا سا یہاں سے رپورٹ کریں. اور اس تمام صورتحال کو اور اتنی خراب صورتحال کو الفاظ میں بیان کرنا مشکل ہے. بہت شکریہ سارے رپورٹرز کا، سب کا بہت شکریہ. ہم سب کا فرض ہے کہ اپنے اپنے طور پہ ہم سے جو بن پاتا ہے اپنے سیلاب متاثرین بھائی بہنوں کے لیے ضرور کریں. زندگی صحت رہی تو انشاءاللہ کل ملتے ہیں. اللہ حافظ جناب. اہم ترین خبریں اب ایک کلک کی دوری پر. آپ کے پسندیدہ ٹاک شوز ہوں یا اہم ملکی یا غیر ملکی شخصیات کی نیوز کانفرنسز، ہر لمحہ باخبر رہنے کے لیے سبسکرائب کریں ہمارا YouTube چینل. موسم کی صورتحال ہو یا کھیل کے میدان سے خبریں،
अपने मोबाइल फोन से मुल्की और बैनुल-अक़वामी अहम खबरों तक रसाई के लिए डाउनलोड कीजिए मोबाइल ऐप। बावसूख ज़राए से मुसद्दिक़ा खबरों, तज्ज़ियों और तबसरों से मुस्तफ़ीद होने के लिए विजिट कीजिए पाकिस्तान की सबसे बड़ी न्यूज़ वेबसाइट www.arYnews.tv। इन सब के अलावा पाकिस्तान का सबसे बड़ा फेसबुक पेज हो, सबसे बड़ा न्यूज़ इंस्टाग्राम अकाउंट या फिर ट्विटर, ARY न्यूज़ पहुंचा रहा है खबरें सबसे पहले आप तक, ताकि आप रहें हर लम्हा बाखबर।